भारत में G20 शिखर सम्मेलन का आगाज हो चुका है। विदेशी मेहमानों का आगमन भी शुरू हो चुका है। कल राष्ट्रपति भवन में डिनर का आयोजन किया जाएगा। विदेशी नेताओं के स्वागत में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने डिनर का आयोजन किया है। इसमें भारत के कई राजनेताओं और दिग्गज उद्योगपतियों को भी आमंत्रित किया गया है, लेकिन कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को आमंत्रण नहीं भेजा गया है। इस पर अब कांग्रेस नेता राहुल गांधी की प्रतिक्रिया सामने आई है। क्या कुछ कहा, सुनिए। From PTI, you've given a very dignified answer to G20 happening in India is a very good thing, and we have news that Mallikarjun Kharge has not been invited for the G20. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार मार बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंची से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ व अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बचा वाकिफ़ है। लेकिन आप लोगों को देश से ही जुड़ी एक ऐसी ख़बर सुना रहा हूँ जो कि आप लोग गोदी मीडिया, टट्टी मीडिया, गूकी मीडिया पे तो देखे होंगे, क्योंकि हमारे पास G20 की मीटिंग होने जा रही है, जिसमें मेहमानों का आना जाना भी चालू हो चुका है। लेकिन आप देखिए ये जहरीली सरकार कैसा जहर बर्पा करती है। आखिर इसके खून में खून है भी या मुतरी है, खाली ये चीज़ समझ में नहीं आती। तो मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, इन्होंने हालांकि जो रूल्स है वो तो दुनिया में कहीं पे भी हो, क्योंकि जो भी G20 के मेंबर है उनको सबको एक एक मर्तबा अपने अपने देश में मीटिंग कराने की इजाज़त मिल चुकी है। वो देते हैं वो रूल्स के हिसाब से। कोई इनो करा रहे तो तीर नहीं मार रहे, या इनके पास वो लोग आ रहे हैं तो इनो तीर नहीं मार रहे, ना इनकी औकात है ना इनकी हैसियत है। पहले तो ये G20 मीटिंग पहले मुलतवी होने वाली थी, लेकिन किसी तरीके से चूसना चुसाना, चाटना चुटना, पपियाँ लेना, ये वो होके जो है किसी तरीके से झूठे वादों से, झूठे उससे एक चीज़ एक इनको यहाँ तक कि G20 की मेंबरशिप से तक इनको बाहर कर देने का वक्त आ गया था। फिर एक मर्तबा जो है सो इन्होंने जो हमेशा जो झूठ बोलते, वैसा झूठ बोल के किसी हद तक उनको राज़ी भी करके G20 की मीटिंग भी होने जा रही है हमारे इंडिया में। तो बहरहाल के मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, इनके पास कितना जहर है इससे अंदाज़ा आप लोग लगा सकते हैं। कितनी गंदगी इनके पास है इसका अंदाज़ा आप लोग लगा सकते हैं। देखिए, सारे बड़े बड़े नेताओं को, जो देश के अपोजिशन के लीडरों को बुलाना एक बहुत ज़रूरी होता है, दावतनामा उनको देना बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन कांग्रेस के इतने सीनियर और बड़े लीडर को नज़रअंदाज करे ये लोग, जो कि वज़ीर आला हैं, जबकि हमारे यहाँ के वज़ीर आला तेलंगाना के BRS पार्टी के जो चीफ मिनिस्टर हैं KCR साहब, उनको मदऊ किया गया, उनको बुलाया गया। उधर आंध्र प्रदेश से जगन को बुलाया गया, कलकत्ता से ममता बनर्जी को बुलाया गया, यानी चौ तरफ से सबको बुलाए। और बड़े लीडरों को भी बुलाना जो इनका एक फरीज़ा होता है, एक रूल्स है। उसके बावजूद कांग्रेस के बड़े बड़े नेताओं को इन्होंने दावत नहीं दी, क्योंकि मालूम है ना, आपकी बार कांग्रेस सरकार, ये तो साबित हो चुका है, इनको अभी से पता चल चुका है। तो इसीलिए ये लोग इनसे जितना हो सकता नफरत भी कर रहे हैं और दूरी भी बनाए रखे हैं।
لیکن ان کو یہ چیز تک کا اندازہ نہیں ہے، جب کانگریس سرکار چلائے گی، کانگریس حکومت میں ہوگی تو اپوزیشن کا رول ان کو ادا کرنا ہے. جب یہ لوگ نہیں بلائیں گے کوئی چیزوں میں تو ان کی اوقات ان کو دکھائیں گے تو ان کو کیسا لگے گا؟ انہوں کیا سمجھ رہے ہیں؟ ان کا باپ کا راج ہے، جو چاہے دل میں جو دل میں آئے ان کے وہ کرنے پہ تل چکے ہیں انہوں. لیکن جو کر رہے ہیں حرکتیں وہ ان کو ہی بھرنا ہے. اب اس کے ذمہ دار انہوں خود ہوں گے. یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، جو کہ آپ لوگ بھی دیکھیں گے اور ہم بھی دیکھیں گے اور سارا دیش دیکھے گا. بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، وہ اسی لیے ان لوگوں کو روکا گیا. ان کا ڈر و خوف کا ماحول دیکھو، کیونکہ اب ان کو یہ ڈر ستا رہا ہے. اس میں کئی مسلم ممالک بھی ہے. G20 میں جو میٹنگ ہو رہی ہے اس میں اگرچہ کانگریس کے لیڈروں نے یہاں کی گندگی بیان کی ان کے سامنے، جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جو مسلمانوں کے ساتھ ہو، اسلام کے جو کر رہے ہیں یہ لوگ، اب برابر وہ لوگ تو جو چیز ہو رہی ہے وہ تو بتائیں گے نا بھائی. وہ لوگ تو بتائیں گے بھی اور اس کو الیکشن کا مدعا بھی بنائیں گے بھی اپوزیشن، انشاءاللہ. کیونکہ حق بولنا اور سچ بولنا، کسی کے باپ سے نہیں ڈرنا، یہ چیز صحیح بھی رہتی ہے اور اچھی بھی رہتی ہے. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی مدد فرماتے. جب وہ مدد کرتے ہیں اگرچہ تو نہ ان کی کوئی اوقات رہتی، نہ ان کی کوئی حیثیت رہتی. یہ تو ہر حال میں ان کو خود دیکھ لینا پڑتا. بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، جس طریقے سے انہوں جو گندگی مچا رہے ہیں، جو زہر جو برپا کر رہے ہیں، اب یہ چیزوں کا وقت آ چکا ہے. کیونکہ ان کی اوقات ساری دنیا دیکھ چکی ہے اور خاص کر بھارتی دیکھ چکے ہیں. اب یہ جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے اس میں سارے لوگ آنا شروع ہو چکے ہیں. چائنا کے پرائم منسٹر بھی آ چکے ہیں، نیپال کے پرائم منسٹر بھی آ چکے ہیں، اور GCC سے جو پہلے تو اس کا بائیکاٹ کیا گیا تھا، اب لیکن وہ لوگ ایک بولنے کی صحیح جگہ یہ ملی، یہیں ٹھہر کے بول سکتے ہیں ان کے ملک میں بول کے. وہ لوگ کیا ان کے کیا پروگرام رہا اللہ بہتر جانے، لیکن وہ لوگ ان کے اوقات دکھانے کے لیے آمدہ بھی ہو گئے، تیار بھی ہو گئے. اب یہ کہاں تک اور کیا ہوگا یہ آنے والا ٹائم بتائے گا. کیونکہ ان کو تو بخشنا ناممکن سا ہو گیا، کیونکہ ان کی ہر وہ چیز اب انہی کے سامنے رکھنا اور انہی کے اوقات دکھانا یہ بہت ضروری ہوگا. اب چاہے کچھ بھی ہو جائے، یہ ہمارے GCC کے جو تقریباً 23 ممالک کے پرائم منسٹر جو آئے ہیں، اب یہ صحیح معنوں میں کام ہوگا ان کا. کیونکہ جو ہے سو یہاں پہ چومنے سے بھی نہیں چلتا، پپی لینے سے بھی نہیں چلتا، چاٹنے سے بھی نہیں چلتا. یہاں پہ جو کام ہے وہ کام انجام دیا جائے گا، جو آپ لوگ بھی دیکھیں گے اور ہم بھی دیکھیں گے انشاءاللہ. اور یہ آنا تو مہمانوں کا سلسلہ جاری ہو چکا ہے، اور کانگریس کے بڑے لیڈروں کو باہر رکھا گیا ہے. کیونکہ وہ لوگ حقیقت اگرچہ بیان کر دیے تو ان کی کچھ بھی نہیں رہتی پھر، تو اسی لیے ان کو دور رکھا گیا ہے. منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.